जम्मू कश्मीर कांग्रेस के वर्किंग सदर रमन भल्ला ने कहा कि हुकूमत को हर एक की हिफाजत और सलामती को यकीनी बनाना चाहिए। उन्होंने कहा कि शोपियां में गैर मकामी मजदूरों को निशाना बनाया जाना सिक्योरिटी की चूक है। भल्ला कहते हैं कि हुकूमत अमरनाथ यात्रियों की हिफाजत को यकीनी बनाए। ये टारगेटिंग किलिंग और सिलेक्टिव किलिंग का सिलसिला लगातार जारी है। ये रोकने का कहीं भी नाम नहीं यहाँ पे ले रहा। और आज के दिन में जब अमरनाथ यात्रा की शुरुआत यहाँ पे है, अमरनाथ यात्रा में यात्री बड़े जोरों से भक्तजन के रूप में यहाँ पे दर्शन करने के लिए आते हैं, उस वक्त सिक्योरिटी ग्रिड का मजबूत होना तो बहुत ज्यादा जरूरी था। अमित शाह जी दावे बहुत करते हैं कि हमने पूरा पुख्ता इंतजाम कर दिया है, परिंदा भी पार नहीं मारेगा। आज हम उनसे पूछते हैं ये कौन सा परिंदा है? आपने नोटबंदी करके भी देख लिया और अभी तक भी आतंकवाद दस्तक यहाँ पे दे रहा है। पुंछ की वारदातें हमारे से भूली नहीं है। डांगरी जैसा हत्याकांड जो हुआ वो भी हमसे भूला नहीं है, अभी तक वो जख्म नहीं किए थे। इस ढंग से शोपियां में इस लेबर क्लास के लोगों को टारगेट बनाना, निशाना बनाना, लगता है कहीं ना कहीं लॉ एंड ऑर्डर मशीनरी या जो लोग इसके लिए जिम्मेवार थे वो जरूर इसके लिए जवाबदेही यहाँ पे है। और अमित शाह जी को इंश्योर करना चाहिए कि जम्मू कश्मीर में जो अमरनाथ यात्रा के सिलसिले में भक्तजन के रूप में लोग आ रहे हैं, पूरा पुख्ता इंतजाम यहाँ पे करें और सिक्योरिटी ग्रिड को फिर मजबूत करने की जरूरत यहाँ पे है। पीडीपी के सीनियर लीडर डॉक्टर महबूब बेग ने शोपियां में मजदूरों पर हमले की मजम्मत की। महबूब बेग ने कहा कि इस तरह के हमलों से कश्मीरियों की छवि पर सियाह दाग लग जाते हैं। मैं यही कहूंगा, इससे जो कश्मीरी और कश्मीरियत की इमेज जो ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम हमने बनाई है, उस पर धचका लगता है, दबा लगता है। आपको कोई भी मकसद हो, आप कोई भी एम रखते हो, उसके लिए जरूरी है तरीकेकार। तरीकेकार क्या है? अगर आप वायलेंस को तरीकेकार समझते हैं, किलिंग्स को तरीकेकार समझते हैं, आप अपने कॉज को, जिसको आप अपना कॉज समझते हैं, उसको नुकसान पहुंचाते हैं। और ओवरऑल इन टोटलिटी कश्मीरी ने, कश्मीरियत जिसको बोलते हैं, ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम जो एक इमेज बनाई है, जब फादर ऑफ द नेशन महात्मा गांधी को भी सारा देश हिंदू मुस्लिम फसादात और इसमें डूब रहा था, तो उसको रोशनी की किरण एक ही जगह नजर आई थी, वो कश्मीर था। उस पर दबाव लगता है। मेरी गुजारिश होगी तमाम लोगों से, आपका जो भी मकसद है, ये तरीक़ेकार मत अपनाइए। मेजॉरिटी ऑफ कश्मीरीज इसको ठीक नहीं समझते हैं। वो बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं वो डिफरेंट बात है, इसको ठीक नहीं समझते हैं। और फिर हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी को, एक तो इंसानी जान है, किसी भी इंसान की किसी काज के लिए भी आप जान लेंगे, उससे अल्लाह भी खुश नहीं है और हमारा मजहब इसकी इजाजत नहीं देता है। और उसको, एक तो वो है सबसे बड़ी बात। दूसरी बात है हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी को धक्का लगेगा। ऑलरेडी हमने इतना सफर किया है, ऑलरेडी यहाँ की इकोनॉमिक्स दबी हुई है। इन्होंने लॉ एंड ऑर्डर को टाइट किया है और जो तरीकेकार अपनाया है, मेरे ख्याल में वो डेमोक्रेसी अलाउ नहीं करती है। हैविंग सेड दैट, इसको अमन नहीं बोलते हैं। अमन बोलते हैं जब मुफ्ती साहब चीफ मिनिस्टर थे और इन्हीं के कदावर लीडर और मेरे फेवरेट प्राइम मिनिस्टर ने, एज कश्मीरी में कह रहा हूं, अटल बिहारी वाजपेयी ने जो पीस दिखाया था, उसको पीस कहते हैं। इसको पीस नहीं कहते, इसको ज्यादा से ज्यादा कह सकते हैं लॉ एंड ऑर्डर आपने टाइट कर दिया, और जिस तरीके से किया वो तरीका जमहूरियत में अलाउड नहीं है। न्यूज़ 18 से बात करने का शुक्रिया। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर और मेंबर पार्लियामेंट हसनैन मसूदी ने शोपियां में गैर मकामी मजदूरों पर हमले की सख्त अल्फाज में मजम्मत की। न्यूज़ 18 JKLH से बात करते हुए मसूदी ने कहा कि इस तरह के वाकयात हुकूमत की तरफ से अमन कायम करने के झूठे बयानात पर भी सवाल या निशान लगाते हैं। मजम्मत करते हैं, कोई भी तशद्दुद, किसी किस्म का भी तशद्दुद हो, वो नाकाबिल कबूल है और उससे कोई कुछ हासिल नहीं होता है। और ये वाजिब मजम्मत है, हर एक को इसकी मजम्मत करनी चाहिए, क्योंकि हम आगे बढ़ने के बजाय इससे क्या है कि एक दशके लग जाते हैं, एक इम्पीडेंस क्रिएट हो जाते हैं। लेकिन इसके साथ साथ ही ये भी जो एक कोशिश की जा रही है एक नॉर्मल सी नैरेटिव बिल्डअप करने की, वाक़ात के बरक्स या ज़मीनी हक़ाइक़ के बरक्स, वो भी मुझे लगता है कि वो भी सही नहीं है। देखिए, यहाँ पर जब तक कि एक जमहूरी तौर मुंतखब की गई सरकार नहीं आएगी, बस तब तक ये जो आवाम के जो मसाइल हैं उनको एड्रेस नहीं किया जा सकता है। अब देखिए, सुप्रीम कोर्ट के सामने एक एफिडेविट दिया गया, बयान भी दिया गया। अगर जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, हम 370 के पस मंज़र में उस पर
اس کو پر میں اس کا جائزہ نہیں لیں گے، کیونکہ یہ ہمارا جو سپریم کورٹ کے سامنے فقط ایک آئینی سوال ہے کہ 5 اگست 2019 کے جو فیصلے ہیں وہ آئین کی کسوٹی پر ہم جب ان کے پرکھیں تو کیا صحیح ثابت ہوتے ہیں. لیکن یہ کہنا، یہ تاثر دینا کہ سب ٹھیک ہے، تو لیکن مجموعی طور پر یہ جو واقعات ہیں، جو بھی اس کے پیچھے ہو، جو بھی محرک ہو، جو بھی اس کے لیے ذمہ دار ہو، لیکن ہر صورت میں اس کی مذمت کرنی چاہیے اور مذمت ہونی چاہیے. سینئر لیڈر بی جے پی اور سابق نائب وزیر اعلیٰ کویندر گپتا نے شوپیاں میں غیر مقامی مزدوروں پر حملے کی مذمت کی. گپتا نے کہا کہ پاکستان اور کشمیر میں اس کے ایجنٹ پرامن ماحول سے مایوس ہے. انہوں نے الزام لگایا کہ بعض سیاسی پارٹیوں کے بیانات بھی ایسے حملوں کے محرک ہیں. انہوں نے کہا کہ ایسے حملوں کو روکنا ایک چیلنج ہے، لیکن سیکیورٹی فورسز دہشت گردوں کے ایسے عزائم کو ناکام بنانے کی صلاحیت رکھتی ہے. امرناتھ کی سفل یاترا ہونے کے جس میں 1,60,000 سے اوپر وہاں پر شردالو درشن کر چکے ہیں، فرسٹریشن ہونا سبھاوک بات ہے. پاکستان کو تکلیف ہوتی ہے اور کچھ یہاں ہمارے جو لوکل راجنیتج ہیں وہ بھی اس پرکار کی بھاشائیں بولنے کے کارن سے کہ اگر وہ مزدوری کرنے کے لیے وہاں کوئی گیا ہے ان کو کوئی روک نہیں سکتا. تو ان چیزوں پر جب بار بار بولا جاتا ہے تو اسی کارن سے اس پرکار کی کوششیں ہوتی ہیں. ان کو سختی سے نپٹا جائے گا. اور پہلے بھی جو شانتی ویوستھا بنائی ہے، کافی ملٹنٹس کو مار گرایا گیا ہے. امید ہی نہیں، پورا وشواس ہے کہ جلدی ان کو مار گرایا جائے گا. اس پرکار کی جو چھٹ پٹ گھٹنائیں ہونے لگی ہیں یہ واقعی بھی چنتا کا وشے بناتی ہیں. لیکن ایسا نہیں ہے، لوگوں نے بہت سہا ہے اور لوگوں نے ہمیشہ پرشاسن کا ساتھ بھی دیا ہے. اب وہ وقت آ گیا ہے کہ جب یہ جو لوگ بچے ہیں ان کو بھی مار گرایا جائے گا اور پھر سے یہاں پر شانتی ویوستھا ستھاپت ہوگی. اپنی پارٹی کے صدر نے کریری بارامولہ میں میر سید محمد مراد بخاری کی قبر کی زیارت کی. سید الطاف بخاری نے اس موقع پر جموں کشمیر میں پائیدار امن، خوشحالی اور مذہبی ہم آہنگی کے لیے دعا کی. اس دوران عام لوگ، سینئر لیڈر اور پارٹی کارکنان بڑی تعداد میں الطاف بخاری کے ہمراہ موجود تھے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سید الطاف بخاری نے کہا کہ امن کسی بھی خطے کے لیے انتہائی ضروری ہوتا ہے اور جموں کشمیر میں امن قائم رہے گا تو یہ ایک اچھی علامت ہوگی. شوپیاں میں کل رات ہونے والے دہشت گردانہ حملے پر تبصرہ کرتے ہوئے بخاری کا کہنا تھا کہ یہ شرم کی بات ہے کہ بیرون ریاست کے مزدوروں پر حملہ کیا گیا. انہوں نے کہا کہ ایسے واقعات کی سب کو مذمت کرنی چاہیے. اسی بیچ کریری علاقے کی سرکردہ شخصیت سعید نور الدین بخاری نے الطاف بخاری اور دیگر لیڈروں کی موجودگی میں اپنی پارٹی میں شمولیت اختیار کی. اگر سامنے آنے کی بات ہے تو سچ بولنا ایک ہمت ہوتی ہے سیاستدان کے لیے، اور مجھے فخر ہے کہ میں نے اور میری جماعت نے یہ ہمت جٹائی. ہم نے گالیاں بھی کھائی، ہم نے بہت کچھ سنا، لیکن بہرحال آج خوش بھی ہیں کہ آج سب ہی لوگ جو لوگوں کے سامنے آتے ہیں انہیں وہی بات کرنی پڑتی ہے جو ہم نے کی. اللہ کے فضل سے میں لوگوں کو آپ کے مادھیم سے یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ایک ہی جماعت ہے جو سچ پہ مبنی سیاست کرتی ہے. کڑوا ہے، سچ بہت کڑوا ہے، لیکن ہم سچ کہتے ہیں اور آج لوگ بھی جانتے ہیں. اور مجھے خوشی ہے جس طریقے سے امن امان جموں کشمیر میں ہے، لوگوں نے سمجھ لیا ہے کہ ہمارے لیے امن ضروری ہے. دلی کے لیے امن ضروری نہیں ہے. امن کا فائدہ ہمیں ہے. امن کا فائدہ شاید دلی کو کم ہے، جتنا فائدہ ہمیں اتنا کسی کو نہیں ہے. اور آپ امن کے فائدے کے دیکھ رہے ہیں، آج ہر طرف آپ ٹورسٹ دیکھ رہے ہیں. اسی کے ساتھ باقی چیزیں مجھے معلوم ہے، نوجوان یہاں ان امپلائمنٹ ہے، بہت کچھ ہے، سب کچھ انشاءاللہ دور بالکل نارمل سی ہے. اگر نارمل سی نہیں ہوتی، کل جو لیڈر بغیر سیکیورٹی کے اور بغیر گاڑیوں کے چلے تو کیا یہ پاسبل تھا اگر نارمل سی نہیں ہوتی؟ اگر نارمل سی ہے تو کل بحریوں پہ ایک اٹیک ہوا تو کیا کہنا چاہوں؟ ہے شرمندہ میرا سار اسی لیے ہے. شرپسند عناصر ہیں اور ہم انہی کے لیے تو کہتے ہیں ان کو بھی کہ اس سے کچھ نہیں نکلنے والا ہے. ٹریڈ فیڈریشن کے ہمراہ شوپیاں کے مقامی لوگوں نے پرامن مظاہرہ کیا. ان لوگوں نے کاگرن میں 3 غیر مقامی مزدوروں کو گولی مار دینے کے واقعے کی مذمت کی. دہشت گردی کا شکار لوگ اپنے رہائشی ڈھانچے میں موجود تھے. ملی جانکاری کے مطابق 2 دہشت گرد آئے اور ان کے کمرے میں گھس گئے، جس کے بعد حملہ وروں نے اندھا دھند فائرنگ کر کے مزدوروں کو شدید زخمی کر دیا. کل رات جس طرح کہ یہاں پہ بہار کے 3 مزدوروں کو گولیوں کا نشانہ بنایا گیا اور تینوں مزدور جو ہے وہ زخمی، اور اس کے خلاف
सिविल सोसाइटी और यहाँ के जो मुलाजमीन हैं इन्होंने सरापा एहतजाज किया और किलिंग्स के खिलाफ लगातार यहाँ पे जो है एक रैली निकाली गई है ताकि इस तरह के इंसिडेंट आगे ना हो। तो यहाँ पे हमारे साथ है समाजी कारकुन मंसूर मोगली साहब, तो इनसे जानेंगे अभी जो एहतजाज हो रहा है ये एहतजाज किस लिए हो रहा है। सर आपसे जानना चाहेंगे अभी जो एहतजाज कर रहे हैं, जो कल जो टारगेट किया गया है मजदूरों को, तो उस पर आप क्या कहना चाहेंगे। आप देख सकते हैं हमारे जिला शोपियान में बहुत सी इनोसेंट किलिंग्स हुई है आज तक, और बार बार हम प्रोटेस्ट करते रहे, और आज जो ये घिनौनी हरकत की गई है कि 3 मजदूरों को निशाना बनाया गया है, इसके लिए हम मजम्मत करते हैं और सारे जिला शोपियान का जो अवाम है इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं, क्योंकि कत्ल जो करना है ये इंसानियत का कत्ल होता है, और हमारे मजहब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि बेगुनाह का कत्ल सारी इंसानियत का कत्ल है। पुरजोर अल्फाज में उनकी मजम्मत करते हैं, क्योंकि यहाँ जो अब हमारा भाईचारा हिंदू मुस्लिम सिख इत्तेहाद का जो भाईचारा है उसको बिगाड़ने के लिए कुछ लोग ये कोशिश कर रहे हैं। हम इसलिए सड़कों पे आ रहे हैं, इन एजेंसियों तक ये पैगाम पहुंचाना चाह रहे हैं कि ऐसा बेगुनाह लोगों का कत्लेआम बंद करो, वरना पूरा शोपियान का अवाम ऐसे ही रोड पे आके उनके खिलाफ हो जाएगा। जिस तरह के 3 नॉन लोकल को कल जख्मी कर दिया गया है, जो तीनों जो मजदूर है वो हॉस्पिटल में जेर इलाज है, तो तीनों के तीनों जो है स्टेबल है, और यहाँ पे जो है उसके खिलाफ सरापा है जाए। लोग चाहते हैं कि वहाँ पे जो है किसी तरह की इस तरह की चाहे किलिंग्स हो या लोगों को जख्मी किया जाएगा, इस तरह के जो भी इंसिडेंट्स है उसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इरशाद मलिक, न्यूज़ 18 नेटवर्क, शुक्रिया।